अरशद कुरैशी, पाकिस्तान का पहला ड्यूल सर्टिफाइड स्नूकर कोच हूँ मैं, और आज स्वात के स्नूकर ओपन स्नूकर टूर्नामेंट के फाइनल में मौजूद हूँ। और इस किस्म के टूर्नामेंट बहुत ज़रूरी हैं ताकि हमारी जो यंग जनरेशन है वो इन्वॉल्व हो सके पॉजिटिव एक्टिविटीज़ में, और जो बाहर सड़कों पे मोटर बाइक और इन चीज़ों से छुट के आराम से रिलैक्स होकर वो एक अच्छी गेम और कायद-ए-आज़म की जो स्पोर्ट है उसको हम उसमें पार्टिसिपेट ये कर सकें। तो मैं समझता हूँ कि ऐसी एक्टिविटी पे हमारे जो मेहमान हमारे जो मेज़बान हैं, हमारे दादा हैं, हमारे बिलाल बेग साहब हैं, मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ, बल्कि तमाम प्लेयर्स को होना चाहिए जो इस किस्म के एफर्ट्स उनके लिए करते हैं। पहले भी हमने एक दफ़ा ये इवेंट कराया है, ये सेकंड हमारा इवेंट है। हमारी तरफ से तो कोशिश है बहुत ज़्यादा कि इस तरह के इवेंट होने चाहिए। इसमें हमारे पास पूरे स्वात से तकरीबन 64 प्लेयर्स थे जिन्होंने पार्टिसिपेट किया। मट्टा से थे प्लेयर्स, ख्वाजा खेला से प्लेयर्स थे जो यहाँ पे आए, उन्होंने पार्टिसिपेट किया। और ये हमारे क्लब वालों की तरफ से जो था, इंतज़ामिया की तरफ से कोशिश है एक कि इस तरह के इवेंट्स हमारी नेक्स्ट भी, मैं भी एक ऐलान करूँगा अभी थोड़ी देर बाद कि हमारा जो नेक्स्ट इवेंट होगा ईद के बाद हम मोटर बाइक का जो है टूर्नामेंट करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। कम नमूंगा पदी के शुरू करे दा अवल के खुदेर ज़्याद बदनाम हो बस दोनों पर संग दलता पसवात के संग क्लबुना शुरू शुई दी और द्रे सलोर दासी क्लबुना रावती दी چې هغه وس داسې هغه کې ناس د جواری یا څه دغه شی مونږ په خپل هم پاږي کې زه د کې بي کې سینیئر وایس پریزیدنت یم د سنوکر او د دې چې کوم مخې ته روان دي نو امید دی چې دې کې به وسخه پلیران راوځي او دا ارشد قریشي صاحب چې کوم حوصله افزایي وکړه د علاقانو سبا دې رستو لکوټې دې دغه مو کې کوچینګ یو لګون تکي بو کې د خلک به پوه شي وس چې څنګه سنوکر روان دي هغه د پوخانی خبرې نه راوته دي وس مشران هم پوه شي دي ټول پوه شي دي چې دا گیم دی او داسې گیم دی چې بده کې مخ په ترقې باندې یو سړی تلی شي او ډیر څه کولی شي نو امید دی چې داسې کم ټورنمنټونه دی روان کړي دا د مختلف کلبونو کې وشو د دوی په دې کې دا د ماخله دویم ټورنمنټ دی او ان شاء الله چې دوی چې اختر نه بعد بلم یو ټورنمنټ کو نو هغه دا دی چې زه امید لرم چې آینده چې رو دا سنوکر څنګه روان دي موږ ته خپل بچي زما خپل نوسلو بکې بچي مې بکې او موږ غواړو چې داسې پلیران راوځي او ان شاء الله د خلکو ته معلومه ده چې موږ کم ژوند تیر کړی دی پوه شوې په هغې کې نه داسې غلط کارونه شته او موږ چې اوس پکې راښکاره شوي او کوي نو مشران هم ماشاءالله چې هغه په دې باندې متفق دي چې یاره دیو په دې لوبه کې دي نو دا او ان شاء الله امید لرو چې دا به ښه ترقي وکړي.